राना साहब, वो जो हमने पिछले दिनों क्लिप चलाए थे, लोगों की आरा को सुनवाया था कि जो दिन बीतते जाएंगे 5वें 6ठे दिन जो है मामलात सेटल होते जाएंगे, आप देख रहे हैं कि सेटल हो गए? हाँ जी, मैं बड़ी तफसील से देख रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह, ताजदार ख़त्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। यासर, मैं बड़े गौर से देख रहा हूँ। आज मैं एक ऐसे बच्चे को लाहौर के मारूफ तरीन इलाके के थाने से छुड़ा के आया हूँ, जो मेरे सामने गिरफ्तार हुआ। मैं ऑफिस जा रहा था और जैसे ही मैं बिल्कुल गुलबर्ग पहुँचा तो मैच की वजह से रास्ते बंद थे। मुझे अंदर से जाना पड़ा मक्का कॉलोनी की तरफ से। वहाँ पे एक मंडी लगती है फल और फ्रूट की, तो वहाँ मैंने देखा कि एक बच्चे को पकड़ा हुआ था और उसे पकड़ कर थाने ले जा रहे थे। फल फरोश था? नहीं, आम सा बच्चा था। अच्छा। कपड़े बड़े अच्छे पहने हुए थे। हमने गाड़ी खड़ी की, मैं था, मज़हर था, शाहिद साहब थे। हमने पूछा जी क्या हुआ है? उन्होंने कहा जनाब ये बच्चा चोरी करते पकड़ा गया। अच्छा। मैंने कहा जी क्या चोरी कर रहे हैं? उसने कहा जी दुकानदार जो है वो इस तरफ माल सेब तोड़ रहा था, ये 1 दर्जन केले की गुच्छा वो और कुछ सेब पकड़ के भाग रहा था, पकड़ लिए। और हो सकता है ये रज़ाना ही करता हो। अब वो बच्चा बोल नहीं रहा था, खामोश था। पुलिस भी बुला ली, मैं भी थाने चला गया। हमने छोड़ा, हमने कहा स्टोरी भी हो सकती है और इसके साथ ज़्यादती हो रही है तो भी। खुदा शाहिद, जब हम थाने पहुँचे, आप उस पुलिस वाले से पूछ सकते हैं, जब उस बच्चे को थाने लेकर गए, उससे पूछा तुम्हारा घर कहाँ है? वो ना बोले। मैंने बड़े प्यार से उससे पूछा, मैंने पुलिस वाले को बताया, ठहरे, मैंने उससे पूछा, उसने रोना शुरू कर दिया। उसने कहा मेरे वालिद साहब फोत हो गए हैं 2 माह पहले। हम खुद ज़कात बांटते थे, साहिब हैसियत थे। वालिद साहब के कारोबार पे, दुकान पे किसने क्या कब्जा कर लिया, हम तो छोटे छोटे, हमें कुछ नहीं पता। चौथा रोज़ा है घर में, हम रोज़ा जिस तरह खोलते हैं वो हमें पता था। आज मेरी छोटी बहन ने कहा था मैंने केले और सेब खाने हैं, तो मैं स्कूल से फारिग हुआ हूँ, तो मैं निकला तो मेरे पास पैसे तो नहीं थे, तो मैंने ये केले और सेब, वो केले का गुच्छा और कुछ सेब पकड़ के जाने लगा। मुझे पकड़ लिया इन्होंने। मैं कसम खाता हूँ मैं चोर नहीं हूँ। उसने बार बार ये बात, अल्लाह भला करे उस पुलिस वाले का, उसने भी उसे प्यार किया, हमने भी उसे प्यार किया। उस फल वाले को बुलाया गया, उसे सारा कुछ बताया गया, अल्लाह उसका भी भला करे। उसने कहा जी बस ठीक है। उसको कुछ फल लेकर दिया, उसके घर का एड्रेस लिया, जो तौफीक होगी उसे पहुंचाएंगे। तो फ़र्क ये पड़ा है कि एक सफ़ेद पोश ऐसे नहीं कर सकता था, लेकिन भाई बहन को रोता हुआ नहीं देख सकता था। माँ के पास पैसे नहीं थे कि उनको रोज़ा ऐसा खिला सकती, तो ये फ़र्क देखा। हम किस देखें ना यासर। हाँ, आप कर लें बात। सर, मुझे वो एक वाक़या याद आया, पहले भी एक बार हमने अपने प्रोग्राम में डिस्कस किया था। किसी इस्लामी मुआशरे का वाक़या नहीं है, यूरोपीय मुल्क, वहाँ पे एक बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर से, ग्रॉसरी स्टोर से एक बच्चा ब्रेड उठाता है और भागता है। ग्रॉसरी स्टोर वाला उसे पकड़ता है, पुलिस को बुलाता है, पुलिस के हवाले किया जाता है और उसके ऊपर जो रिपोर्ट दर्ज करवाई जाती है, बाद में जज के सामने अदालत में पेश किया जाता है। बच्चे की उम्र 10 से 12 साल के दरमियान थी। जज साहब उसे पूछते हैं कि क्या तुमने वाकई ये ब्रेड चुराई? तो उसने कहा जी मैंने चुराई। तो जज साहब कहते हैं कि क्यों चुराई? उसने कहा कि जज साहब मैं जो है कोई कमा नहीं सकता, मेरे पास पैसे नहीं है, इसलिए चुराई। उसने कहा कुछ कमा लेते हैं? उसने कहा जी चाइल्ड अब्यूज़ लगता है, चाइल्ड लेबर लॉ लगता है, जिसकी वजह से मैं कमा नहीं सकता। उसने कहा तुम्हारी माँ बाप ने तुम्हारी तरबियत ठीक नहीं की? उसने कहा मेरी माँ भूखी घर में पड़ी है, मैंने अजीज़ो अकारिब को पूछा, हमसायों को पूछा, लेकिन किसी ने कुछ ना लेके दिया। उस माँ को बचाने के लिए मैंने ये ब्रेड जो है वो चुराई थी। जज साहब अपनी सीट से खड़े होते हैं, वो कहते हैं कि ब्रेड को चुराने के जुर्म में $500 जो है वो जुर्माना मैं आयद करता हूँ और $500 इस अदालत में खड़ा हर शख्स अदा करेगा।
اپنی طرف سے کہ ہم بحثیت معاشرہ جو ہے وہ قصوروار ہیں، اور پھر الٹا جرمانہ اس دکاندار کے اوپر کیا جس نے اس کے اوپر پرچہ دیا ہوا تھا۔ انہوں نے کہا جی ہم نے اپنے معاشرے میں اگر ادھر ادھر دیکھنا چھوڑ دیا ہے، اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ اس نہج تک پہنچے۔ دیکھیں یاسر، بڑی اچھی بات آپ نے کی۔ مجھے ایک بات بتائیں، یہ بڑے بڑے لوگ، تگڑے تگڑے لوگ بات کرتے ہیں، ایک دن ہم نے بڑی زکوٰۃ دی ہے، بینک بھی زکوٰۃ کاٹ لیتے ہیں، لوگ بھی کہتے ہیں زکوٰۃ دی ہے، بہت سے لوگ دعویٰ کرتے ہیں سفید پوش کے گھروں میں دے کے آئے ہیں، تو مجھے دکھائیں نا، دکھائیں کس کو دے کے آئے۔ اگر اس بچے کے گھر میں پہنچا ہوتا، اگر اس سفید پوش کے گھر میں سب کچھ پہنچا ہوتا، تو کیا وہ بچہ اپنی رونے والی بہن کے لیے اس طرح کیلے یا سیب چوری کرتا؟ اس کے گھر میں کیا عالم ہوگا اگر اس کی والدہ کو یہ پتہ چل جاتا، اس کی ماں کو یہ پتہ چل جاتا؟ ان کے پاس تو اتنے پیسے نہیں ہونے تھے کہ وہ اس کی ضمانت کروا سکتے۔ ہم پتہ کس معاشرے میں رہ رہے ہیں؟ حج کے معاملے پہ دوسرے نمبر پر پاکستان آتا ہے، عمرے کے معاملے میں پہلے نمبر پہ پاکستان آتا ہے۔ یہاں پر دودھ بیچنے والا پانی میں پاؤڈر نہ ملا لے اسے چین نہیں آتا، کسائی گوشت کو پانی نہ لگا لے، ہڈیاں نہ ڈال لے، اس میں پورے ریٹ پہ نہ بیچ لے، اسے فرق نہیں پڑ، اس وقت تک چین نہیں آتا۔ ڈاکٹر کمیشن لیتا ہے میڈیسن بیچنے کی، عمرے کے ٹکٹ لیتا ہے میڈیسن بیچنے کے، وکیل جعل ساز کو چھڑانے کے پیسے لیتا ہے، پولیس والا جھوٹے مقدمے درج کرنے کے پیسے لیتا ہے۔ اور اس ملک کے اندر جو جتنا تگڑا وکیل کرتا ہے وہ کہتا ہے اتنی جلدی مجھے انصاف مل جائے گا۔ ہم لوگوں نے تو اس ملک کے اندر، خاص کر ہم صحافی، جتنی جلد اپنا قلم بیچتے ہیں، جتنی جلدی ہم اپنا ضمیر بیچتے ہیں، جتنے یہاں پہ سیاستدان جب تک ٹھیکیدار سے پیسے نہ لے لیں، جب تک اوپر آیتیں لکھی ہوتی ہیں نیچے گالی گلوچ ہو رہی ہوتی ہے، حلف اٹھاتے ہیں پاکستان کی محبت کا، پاکستان کے ساتھ وفا کا، اور سب سے بڑی بے وفائی یہ کرتے ہیں اپنا مال پاکستان سے باہر بیچتے ہیں۔ ہم نے پاکستان جو ایک کشتی ہے، کشتی نے ہم سب کو بٹھایا ہوا ہے، ہم میں سے ہر شخص نے، صرف ہم حکومت کو برا نہ کہیں، ہر شخص نے اپنی اپنی تائیں اس پہ سوراخ کیا ہے۔ قصاب ہو، حاجی صاحب ہو، ڈاکٹر ہو، سیاستدان ہو، پولیس اہلکار ہو، کوئی بھی ہو، چاہے صحافی ہو، سب نے سوراخ کر دیے اس کشتی میں۔ پھر یہ کشتی ڈوبے نہ تو کیا کرے؟ کس طرح یہ کشتی کھڑی ہوگی؟ کس طرح یہ کشتی لے کر چلے گی؟ یہ تو عالم ہو چکے۔ آپ کہتے ہیں کہ سکون 4 دن بعد، 5 دن بعد اور چیز مہنگی ہوگی، 6 دن بعد اور چیز مہنگی ہوگی، 7 دن بعد اور چیز مہنگی ہوگی۔ جب 20واں رمضان آئے گا، جب آپ نے شبینہ بننی ہے، آپ نے کہنا توبہ کا وقت آ گیا، توبہ کرو، تو ان لوگوں کو توبہ یاد نہیں آئے گی، یہ کہیں کہ چیزیں مہنگی کر دو۔ جناب عید سے 2 دن پہلے پتہ چلے گا بکرے کا گوشت بھی مہنگا ہو گیا، بیف بھی مہنگا ہو گیا، چکن بھی مزید مہنگا ہو گیا، اور بھی چیزیں مہنگی ہو گئی۔ یہ تو عالم ہے یار، ہم کس معاشرے میں رہتے ہیں؟ کیونکہ ہم سب اپنی اس کشتی میں سوراخ کر رہے ہیں، جو کشتی ہمیں اس بور سے نکال کے، اس سمندر سے نکال کے، اس سمندر سے بچا رہی ہے جس پہ ہم نے ڈوب جانا تھا، لیکن اب ہم نے ڈوبنے کا فیصلہ خود کر لیا ہے اس کشتی کے اندر سوراخ کر کے۔ ایسے ہی گھر کے ماتھے کے اوپر حاذا من فضلی ربی لکھوا، اور کردار وہ ادا کرنا ہے کہ جس سے آپ نے دنیا کو سمیٹنا ہے، آخرت کو نہیں سمیٹنا، تو پھر کیا بھلائی کا ہے؟ یاسر یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے، جس کو ملتا ہے نا وہ لکھا لیتا ہے حاذا من فضل ربی، اور جس کو نہیں نہ ملتا وہ پتہ کیا کہتا ہے؟ الراشی والمرتشی کلاہما فی النار۔ یہ تو عالم ہو چکے ہیں۔